अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और आज हमने किसी टॉपिक पे बात नहीं करनी, बल्कि आज हमने अपने YouTube चैनल को डिस्कस करना है, उस मीडिया को डिस्कस करना है जिसके ज़रिए हम आपस में गुफ्तगू करते हैं, अपनी बात कम्युनिकेट करते हैं। 3 महीने पहले हमने YouTube चैनल शुरू किया और उस वक्त मेरा और मेरे बहुत से दोस्तों का ये ख्याल था कि शायद ये 1 हफ़्ता, 1.5 हफ़्ता, 2 हफ़्ते जारी रहने वाली एक्टिविटी है जो इसके बाद ख़त्म हो जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम से और आप तमाम भाइयों दोस्तों के ताउन और मदद से हमारा चैनल मोनेटाइज हो गया और बड़ा कंसिस्टेंटली हमने इसको 3 महीने रन किया। आज की इस गुफ्तगू में एक तो मुझे शुक्रिया अदा करना है आप तमाम लोगों का जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, हमारी वीडियोज़ को पसंद किया और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया, और पर्टिकुलरली उन तमाम दोस्तों का जिन्होंने इस पूरे प्रोसेस में बिहाइंड द सीन रह के बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया। उसके बाद हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस पूरे प्रोसेस को, इस चैनल को लेके हम कहाँ जाना चाहते हैं, हमारा मुस्तकबिल क्या है और मोटिवेशन क्या है इस पूरे प्रोजेक्ट की। तो सबसे पहले मैं अर्ज़ करूँ कि हमारे YouTube चैनल की बुनियादी मोटिवेशन हकीकत टीवी जैसे YouTube चैनल्स हैं। मैं बड़े अरसे से देख रहा हूँ कि हकीकत टीवी और इससे मिलते जुलते जितने न्यूज़ आउटलेट्स हैं, मीडिया चैनल्स हैं, YouTube चैनल्स हैं, ये सच्ची बात ये है कि हमारे समाज को, हमारे अवाम को, हमारे आम आदमी को जो न्यूज़ प्रेजेंट कर रहे हैं, जो तज्ज़िये और तबसरे प्रेजेंट कर रहे हैं, वो फैक्चुअली भी गलत हैं, उनका इम्पेक्ट भी गलत है। और अगर मुझे थोड़ा सा गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए तो हकीकत टीवी जैसे आउटलेट्स अनफॉर्चुनेटली हमारे अवाम को शिट किस्म का मटीरियल फीड कर रहे हैं। तो बहुत अरसे से हम ये देख रहे हैं कि इसी तरह की चीज़ें सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे और बाकी प्लेटफॉर्म्स पे वायरल भी हो रही हैं और लोग इसी बुनियाद पे अपना ओपिनियन बिल्ड कर रहे हैं। बल्कि कई दफ़ा आर्गूमेंट्स के दौरान, डिबेट्स के दौरान इसी तरह की चीज़ें सुनने को मिलती। तो मैं ये चाहता था और हमारे बहुत से दोस्त जो इस पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व रहे वो ये चाहते थे कि हम मिलजुल के ऐसा काम करें जिसमें हम लोगों के सामने दुरुस्त तज्ज़िया रख सकें, दुरुस्त ख़बर रख सकें और उसमें उन इश्यूज़ को फोकस किया जाए जो हमारी सोसाइटी में, हमारे समाज में, हमारी नज़र में बहुत अहम है। मैं कभी भी ये दावा नहीं करता कि हमारा हर तज्ज़िया, हमारी हर राय 100% दुरुस्त होगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि एटलीस्ट हम लोगों के सामने जो चीज़ प्रेजेंट करेंगे उसका कोई ना कोई सेंस ज़रूर बनता होगा। तो हमारे इस चैनल को कामयाब करने में और इतनी कलील मुद्दत में इसके गोल्स अचीव होने में वैसे तो आप तमाम दोस्तों का बहुत किरदार है। आप तमाम लोग जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया, जो हमारे साथ जुड़े रहे, जिन्होंने अपना फीडबैक दिया, लेकिन कुछ दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने बिहाइंड द सीन बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया। सबसे ज़्यादा मैं शुक्रगुज़ार हूँ आदिल फ़याज़ का, और उसने बहुत ज़्यादा काम किया, हर ख़बर पे नज़र रखी, हर चीज़ के हवाले से अपडेट किया, बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया कंटेंट प्रिपरेशन में। डॉक्टर फैसल वली का हमने उठते बैठते सोते जागते कई दफ़ा उन्हें तंग किया, मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पे उनसे हमने कंटेंट के लिए रहनुमाई ली, बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया उन्होंने। इसी तरह हमारे दोस्त हैं डॉक्टर रिजवान न्याजी, आपने कई दफ़ा उन्हें हमारे वीलॉग्स में देखा। अहमद उस्मान अली, बहुत सारी ख़बरें, बहुत सारे कंटेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया। डॉक्टर तारिक सईद, मेरे बड़े भाई, उस्ताद, प्रोफेसर, हमेशा कंस्ट्रक्टिव फीडबैक प्रोवाइड किया, बहुत क्रिटिकली एनालिसिस किया और हर चीज़ के हवाले से रहनुमाई की कि कौन से कंटेंट को किस तरह से जाना चाहिए। उसके अलावा बहुत से दोस्त हैं, असद अली ख़ान हैं, नूर ख़ान हैं, हमारे न्याजी साहब हैं। तो इन तमाम दोस्तों ने मिलजुल के इसको कामयाब करने में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया। टेक्निकल सपोर्ट बहुत से लोगों ने फराहम की। आशिर इरफान हमारे YouTube के गुरु हैं, गायबाना तारुफ़ है, तहरीकी तारुफ़ है, उसकी बुनियाद पे बहुत ज़्यादा हेल्प आउट किया। शमसुद्दीन अमजद हमारे भाई हैं मंसूरा से, उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प किया, बहुत रहनुमाई की। एडिटिंग टीम, जिन लोगों ने वीडियोज़ एडिट की, और मैं अक्सर उनसे कहता था कि सबसे ज़्यादा अज़ाब तो तुम भुगतते हो। हमारे दोस्त हैं मोहम्मद उमर शेखुपुरा से, बहुत सी वीडियोस वो एडिट करते हैं। जहाँज़ेब हमीद हैं, मेरा छोटा भाई है मोहम्मद ज़ीशान, कई दफ़ा थंबनेल्स वगैरह वो देखता है। तो मैं अक्सर कहता था कि सबसे ज़्यादा अज़ाब तो तुम लोग भुगतते हो जो एक ही बात को बार बार सुन रहे होते हो। तो बड़ा मुश्किल होता है, ज़ाहिर है एडिट करना एक पूरा काम है, और जो 7-8 मिनट का क्लिप आप तक पहुंच रहा होता है वो 20-25 मिनट की रिकॉर्डिंग होती है जिसकी क्लिपिंग करना, उसमें मुख्तलिफ
مٹیریل ایڈ کرنا، تو یہ پوری ٹیکنیکل ٹیم اس میں انوالو رہی۔ یہ تمام لوگ اور ان کے علاوہ ہمارے وہ تمام دوست بھائی جنہوں نے اپنا فیڈ بیک دیا، ہماری ویڈیوز کو شیئر کیا، مختلف سرکلز میں انہیں پہنچایا، میں ان تمام دوستوں کا بہت مشکور ہوں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی بھی نئے یوٹیوبر کے لیے جو بنیادی گولز ہیں، 1000 سبسکرائبرز ہوتے ہیں، 4000 گھنٹے ہوتے ہیں اور چینل مونیٹائز کروانا ہوتا ہے، یہ سارے کام تو ہو گئے، تو اب مستقبل میں ہم کریں گے کیا؟ اس پہ جانے سے پہلے میں یہ عرض کروں کہ ہم اب تک جو کام کرتے آ رہے ہیں وہ بنیادی طور پہ 2 مختلف سٹریمز میں ڈیوائیڈڈ تھا۔ ایک یہ کہ ہم مختلف ایشوز پہ رسپانس کر رہے تھے، کوئی خبر آئی ہے، وہ ڈیولپ ہوئی ہے، ہم نے اس پہ اپنا تبصرہ کر دیا، تجزیہ کر دیا، اور دوسرا یہ تھا کہ ہم مختلف ٹرینڈنگ ٹاپکس کو لے رہے تھے، اور ٹرینڈنگ ٹاپکس میں ہماری کوشش یہ تھی کہ اگرچہ ہم وائڈر آڈینس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے یوٹیوب میں اپنی ویڈیوز کو ہائر رینک کرانے کے لیے ہم کوئک رسپانس دے رہے تھے، لیکن ہماری کوشش پھر بھی یہ تھی کہ وہاں بھی ہم چیزوں کا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں۔ مثال کے طور پہ جب ہم نے عامر تہکال والا ایشو ڈسکس کیا تو صرف یہ ڈسکس کرنے کی بجائے کہ واقعہ ہو گیا اور ہم نے 4 پولیس کو گالیاں دے دیں اور اس نے یہ کہا اور اس نے یہ کہا، ہم نے یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کی کہ پولیس نے عامر تہکال کے ساتھ جو کیا وہ کیوں کیا، اور ظاہر ہے ہم نے اس پہ ایک رائے دی، وہ رائے 100% غلط ہو سکتی ہے، لیکن کوشش یہ کی کہ ٹرینڈنگ ٹاپکس میں بھی ہم اپنا تجزیہ، اپنی رائے آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ ایشوز کو انڈرسٹینڈ کرنے میں آسانی ہو، ہم مل جل کے ایک دوسرے کو اپنی بات سمجھا سکیں۔ آنے والے دنوں میں ہم ان دونوں چیزوں کو، ٹرینڈنگ ٹاپکس کو اور ایشوز پہ رسپانس کو، اسی طرح سے لے کے چلیں گے، لیکن آبویسلی یہ کام ذرا ہلکی آنچ پہ ہوگا۔ جس طرح پہلے ہم بڑے ڈیسپریٹ ہو کے فوراً رسپانس کرتے تھے، اب ہماری کوشش ہوگی کہ چیزوں کو تھوڑا سا ڈیولپ ہونے دیں اور اس کے بعد اس پہ رسپانس کریں تاکہ زیادہ اچھے انداز میں اپنی اوپینین آپ کے سامنے پریزنٹ کی جا سکے۔ لیکن 2-3 ایسے سلسلے ہیں جو ہم نئے شروع کریں گے۔ مثال کے طور پہ ہماری ٹیم کی اوپینین یہ ہے کہ مختلف ایسی خبریں ہیں جو یا تو ریکوائرڈ توجہ حاصل نہیں کرتی، یا اگر ڈسکس ہوتی ہیں تو ان کے کچھ پہلو ڈسکس ہونے سے رہ جاتے ہیں، تو ہم ہفتہ وار بنیاد پہ 5، 10، 15 اس طرح کی خبریں اکٹھی کر کے اور ان میں جو چیزیں سوشل میڈیا پہ یا مین سٹریم میڈیا پہ ڈسکس نہیں ہوں گی، ہم ان کو ہلکے انداز میں ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ایک طرح سے یہ ہفتے بھر کی نیوز کی سمری ہوگی جو آپ کے سامنے ایک کمپیکٹ فارم میں پریزنٹ کی جائے گی اپنے تبصرے اور تجزیے کے ساتھ۔ اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا دوسرا بڑا کرائسس فیک نیوز ہیں۔ بہت سی ایسی خبریں جو فیس بک اور ٹویٹر پہ چل رہی ہوتی ہیں، میں اور آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ یا مکمل طور پہ غلط ہوتی ہیں یا ان میں کچھ کہیں نہ کہیں پہ کچھ پارٹس ان کے فیک ہوتے ہیں۔ تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ ویکلی یا بائی ویکلی بیسس پہ اس طرح کی 5-10 خبریں اکٹھی کر کے ایک کمپیکٹ فارم میں آپ کے سامنے فیک نیوز بھی رکھی جائے اور اس کا درست متن بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا جائے۔ تو یہ بھی ایک سلسلہ ہوگا جس کو انشاءاللہ ہم لے کے چلیں گے۔ اور آخری چیز جو شاید ویورشپ کے حوالے سے تو بہت ایفیکٹو نہ ہو، لیکن میں ذاتی طور پہ اس کو بہت پسند کرتا ہوں، بہت انجوائے کرتا ہوں۔ آپ نے دیکھا خلافت و ملوکیت پہ ہماری ایک سیریز چل رہی ہے جس میں ہم خلافت و ملوکیت کا ایک چیپٹر ڈسکس کر رہے ہیں۔ تو اس سلسلے کو ہم مزید آگے بڑھائیں گے، ہم خلافت و ملوکیت بھی پڑھیں گے، مودودی صاحب کی دوسری کتابیں بھی پڑھیں گے، اور مودودی صاحب کے علاوہ جو مصنفین ہیں ان کی کتب کو بھی ہم دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ مختلف کتابوں پہ تبصرے، مختلف ایڈیٹوریلز اور بڑے جو انٹرنیشنل میگزینز ہیں اس میں جو آرٹیکلز شائع ہوتے ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کرتے رہیں گے۔ تو یہ سب کچھ آپ انشاءاللہ اس چینل پہ دیکھیں گے، اور اس حوالے سے 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک یہ کہ آپ لوگ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم کہاں پہ اس کو بہتر کر سکتے ہیں، کس طرح اپنے کانٹینٹ کو بہتر کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے پاس جو پروڈکٹ پہنچے وہ اچھی کوالٹی کی ہو، آپ کے لیے بینیفیشیل ہو۔ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیجئے تاکہ یہ آڈینس، یہ کمیونٹی بڑھتی رہے۔ مل جل کے ہم اس میں ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کر کے، سپورٹ کر کے ہم سوسائٹی میں اپنا پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں۔ ایک دفعہ پھر آپ تمام دوستوں کا جنہوں نے اس پورے پروسیس میں سپورٹ کیا، انکنڈیشنل سپورٹ کیا، تھینک یو سو مچ، اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویلاگ میں۔